अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, बेशक जब इंसान में दौलत का लालच आ जाता है तो वो अल्लाह के रास्ते से हटकर गलत काम करने लगता है, और जब ये लालच मजीद बढ़ जाता है तो वो हर हद पार कर जाता है। ऐसा ही कुछ दानियाल हुसैन नामे एक पाकिस्तानी लड़के के साथ हुआ, जिसने शैतान के साथ मुआहिदा किया कि शैतान उसको लॉटरी जितवाएगा और ये लड़का उसके बदले में लड़कियों को कत्ल करेगा। ये सारा मुआवजा क्या है, उस लड़के ने किस तरह शैतान के साथ मुआहिदा करके दो बहनों को कत्ल किया, ये सब कुछ और बहुत कुछ आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, ये कहानी इंग्लैंड के कैपिटल लंदन से ताल्लुक रखती है, जहां एक छोटे से घर में दो बहनें रहती थी, जिनका नाम निकोल संबाली और बलबाह नहरी था। ये दोनों सौतेली बहनी थी, लेकिन इनमें बहुत पक्की दोस्ती थी और ये जहां भी जाती इकट्ठे जाती। ये 6 जून 2020 का एक दिन था जब इनमें से एक बहन की सालगिरह थी। इसको मनाने के लिए इन्होंने एक पार्क का रुख किया, जहां कुछ दोस्तों को भी इनवाइट किया गया। सालगिरह मनाने के बाद इनके सारे दोस्त धीरे धीरे अपने घर को लौट गए, लेकिन ये दो बहनें रात होने तक इसी पार्क में हल्ला गुल्ला करती रही। उस रात ये दोनों बहनें इसी पार्क से लापता हो गई, जिनके फोन नंबर्स भी बंद हो जा रहे थे। परेशानी की हालत में इनकी मां ने पुलिस स्टेशन में दरखास्त जमा करा दी। अगले दिन पार्क की छानबीन के दौरान इन लड़कियों का एक पर्स वहां पर मिला और उस पर्स के साथ एक चाकू भी पड़ा था, जिस पर उन दोनों बहनों का खून लगा था। बाद में डीएनए करने पर पता चला कि इस चाकू पर इन दोनों बहनों के अलावा एक तीसरे शख्स का खून भी लगा था, जिसका नाम दानियाल था। इसलिए शक की बुनियाद पर पुलिस ने उस लड़के की पिछली चंद दिनों की नकलो हरकत का अंदाजा लगाया, जिससे मालूम हुआ कि 2 दिन पहले ही दानियाल ने एक स्टोर से इस चाकू को खरीदा था। इस सबूत के बाद यह शक यकीन में बदल गया कि दानियाल ही इन दोनों बहनों का कातिल है। इसलिए पुलिस ने दानियाल का पीछा करना शुरू कर दिया। उसकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारने शुरू कर दिए गए। यह 1 जुलाई 2020 का दिन था जब पुलिस लंदन के इलाके ब्लेक हीथ के घर का दरवाजा तोड़कर अंदर दाखिल हुई तो उन्हें एक लेटर मिला, जिसमें दानियाल हुसैन ने किसी शैतान के साथ एक वादा कर रखा था। बचगाना अंदाज में लिखे गए लेटर में दानियाल हुसैन ने यह वादा किया कि वो जब तक आजाद है और जिस्मानी तौर पर इस काबिल है तो वो 6 महीने में 6 औरतों की कुर्बानी देगा। इस मुआहिदे की हेडलाइन थी फॉर द माइटी किंग लूसीफ्यूज रूफोकाल। याद रहे कि शैतानी मसलकों के मुताबिक लूसीफ्यूज रूफोकाल जहन्नम की हुकूमत के खजाने का इंचार्ज है। इस कुर्बानी के सम्राट में दानियाल हुसैन को मेगा लॉटरी जीतना थी और ताकत और दौलत से मालामाल होना था। इस मुआहिदे के खत्म होने पर दानियाल हुसैन ने अपने खून से दस्तखत किए और लूसीफ्यूज रूफोकाल के दस्तखत की जगह खाली छोड़ दी। दानियाल हुसैन जुनूब मशरिकी लंदन के इलाके ब्लेक हीथ में बड़ा हुआ और वो 4 बहन भाइयों में सबसे बड़ा था। दानियाल हुसैन ने थॉमस टाल्स स्कूल में तालीम हासिल की और फिर ओ लेवल के लिए और पिंटिंगटन कॉलेज में दाखिला ले लिया, लेकिन वो वहां कभी कभार ही जाता। उसके पड़ोसियों का कहना था कि दानियाल का ताल्लुक एक मुश्किलात के खानदान शिकार से था, जहां से अक्सर चीखने चिल्लाने की आवाजें आती रहती। और जब उसकी उम्र 14 साल थी तो उसके वालिदैन में तलाक हो गई। उसके एक पड़ोसी ने अपनी पहचान न जाहिर करने पर बताया कि 2-3 बार इसके घर पुलिस और एम्बुलेंस भी आई थी। और दानियाल हुसैन एक तन्हाई पसंद नौजवान था जो अक्सर गायब रहता, जबकि उसके पड़ोसियों ने बताया कि दानियाल हुसैन के वालिद कमाल हुसैन परेशान थे कि उनका बेटा गलत लोगों की सोहबत में चला गया है। उन्होंने कहा कि मैं दानियाल के बारे में परेशान हूं क्योंकि इसे गलत रास्ते पर ले जाया जा रहा है। अक्टूबर 2017 में जब दानियाल की उम्र 15 बरस थी तो उसे उस्ताद शिद्दत पसंदी के प्रोग्राम में रिपोर्ट किया गया। थॉमस टेली स्कूल की जानिब से उसे रिपोर्ट करने की वजह स्कूल के कंप्यूटर से इंतहाई दाएं बाजू की नजरियात से मुतालिक मवाद तक रसाई हासिल करने की कोशिश थी। दानियाल हुसैन को ऐसा शख्स तस्वुर किया गया जिसके रुझानात खतरनाक हैं, और वो एक ऐसे पैनल के सामने भी जाहिर हुआ जहां ऐसे लोगों के जहनी रुझानात को परखा जाता है कि जो दहशतगर्दी की तरफ जा रहे हो। दानियाल हुसैन को मई 2018 में इस प्रोग्राम से बाहर निकाल दिया गया, लेकिन ऐसा फील होता था कि शिद्दत पसंदी की नजरियात इसमें मौजूद रहे। पुलिस ने दानियाल की गिरफ्तारी के बाद जब उसके टेबलेट और कंप्यूटर का जायजा लिया तो उन्हें पता चला कि वो कुछ ऐसी वेबसाइट पर भी जाता था जहां शैतानी नजरियात पर बात होती थी, जबकि उसने जादुई दवा बनाने के बारे में भी रिसर्च की थी। इसके अलावा पुलिस को यह भी मालूम हुआ कि वो इंतहाई दाएं बाजू के नजरियात के बारे में रिसर्च कर रहा था। वो खुद को बजाहिर आर्याई नस्ल से समझता था, जिसका मतलब यह है कि दानियाल का नजरियाती सफर इतना अनोखा नहीं जितना ये लगता था। इन दोनों नजरियात में औरतों से नफरत
ایک مشترکہ دھارا ہے جسے بہت ہی زہریلے نظریات جنم لیتے ہیں۔ پولیس کو دانیال کے بیڈ روم میں ایک ہاتھ سے لکھا خط بھی ملا جس میں خون نکال کر اسکول میں ایک لڑکی کو اپنی محبت میں مبتلا کرنے کی تجویز دی گئی۔ اس پر دانیال کے سگنیچر ہیں اور اس میں کوین بیلٹ کو مخاطب کیا گیا ہے۔ اس میں کہا گیا ہے کہ یہ لڑکی دیکھ کر جان جائے گی کہ میں اس کے لیے اکیلا شخص ہوں اور وہ عورتوں کے لیے رومانوی طور پر زیادہ پرکشش بن جائیں گے۔ اس کے بدلے میں انہوں نے وعدہ کیا کہ وہ ان کے نام پر لوبان جلائیں گے، میٹھے مشروب، چاکلیٹ اور کچھ خون کی پیشکش کریں گے۔ پولیس کو دانیال کے بیڈ روم میں لاٹری کی ٹکٹس بھی ملی اور اس حوالے سے پولیس کا کہنا ہے کہ ہاتھ سے لکھے لیٹرز میں حیرت انگیز جرم کی طرف مائل کیا گیا ہے۔ انہوں نے دانیال کو ایک بہت خطرناک اور شریف شخص قرار دیا، جبکہ انہوں نے آگے بتایا کہ ہمیں یقین ہے کہ اگر دانیال کا بس چلتا تو اس رات کچھ اور لوگوں کو بھی قتل کرتا، لیکن وہ ایسا نہ کر سکا کیونکہ ہینری اور سمالین پر وحشیانہ حملے میں اس کے دائیں بازو پر زخم آیا تھا اور پھر اسی زخم پر اور جائے وقوع پر ڈی این اے کی مدد سے پولیس نے اسے ٹریس کر لیا۔ پیارے ساتھیوں، اس کہانی سے تعلق رکھنے والے کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ باقاعدہ طور پر شیطان اس لڑکے سے ملاقات کرتا تھا اور اسے مختلف ترغیبیں دیتا تھا، لیکن سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا شیطان انسانی شکل میں آ سکتا ہے؟ اس حوالے سے اگر ہم اسلامی نظریات کی بات کریں تو اس میں کوئی شک نہیں کہ شیطان انسانی شکل میں آ سکتا ہے، جس کا ثبوت ہمیں اسلامی تاریخ سے بآسانی ملتا ہے۔ ایک دفعہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مال کی حفاظت کر رہے تھے کہ ایک شخص ان کے پاس آیا اور ان سے پوچھا کہ آپ یہاں کیوں کھڑے ہیں؟ اس پر آپ نے فرمایا کہ میں مال و زر کی حفاظت کر رہا ہوں۔ اس شخص نے کہا کہ آپ آیت الکرسی پڑھ کر حفاظت کریں۔ جب جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتائی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شیطان تھا لیکن بات اچھی کر گیا۔ اس کے علاوہ غزوہ بدر میں بھی شیطان نے کفار کے ساتھ شرکت کی تھی، اور جب کفار مکہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قتل کا بھیانک ارادہ بنا لیا تو اس وقت بھی یہ ملعون اس مشن میں شامل تھا۔ پیارے دوستو، قرآن کی روشنی میں دیکھا جائے تو تقریباً سارے جہان کم و زیادہ شیطان کا جنم خدا بنا ہوا ہے۔ شیطانی نظریات اور تحریکات ہر زمانے کے چلن بن گئے۔ ایک طاغوت شیطان ہے جو انسان کے سامنے نئی نئی جھوٹی ترغیبات کا سدا بہار سبز باغ پیش کرتا ہے۔ دوسرا طاغوت انسان کا اپنا نفس امارہ ہے جو اسے شہوت، جذبات، خواہشات، تعیشات اور ان گنت ضروریات کے چکر میں گھن چکر بنائے رکھتا ہے، اور بے شمار طاغوت باہر کی دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں۔ بیوی، بچے، عزیز و اقارب، دوست و احباب، عوام، حکومت، حکام، ہر ایک کی اپنی اپنی دل لبا ادائیں ہیں۔ ہمیں خود اینالائسس کرنا چاہیے کہ ہم رحمان کی اطاعت کر رہے ہیں یا شیطان کی۔ معاملات زندگی کی ڈور ہم نے کس کے ہاتھ میں دے رکھی ہے؟ اگر دل گواہی دے کہ رحمان تو یہ بڑے نصیب کی بات ہے، اور جواب اگر نہ میں ہو تو احساس ندامت، شرمندگی اور آنسوؤں کے ساتھ بندہ رحمان بننے کی کوشش کرنی چاہیے۔ توبہ کا دروازہ کھلا ہے، شیطان کے شر اور فریب سے اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے اور دعا کرنی چاہیے کہ اے ہمارے رب، ہم شیاطین کی اکساہٹوں سے تیری پناہ مانگتے ہیں اور اس سے بھی تیری پناہ مانگتے ہیں کہ وہ ہمارے پاس آئے۔ ہم اپنے نفس کی شرارتوں سے بھی تیری پناہ مانگتے ہیں۔ آمین ثم آمین۔ امید کرتے ہیں دوستوں کہ ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ ہمارے یوٹیوب چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے یوٹیوب چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ